भारत को भी वैसी ही धमकियां दी जा रही हैं जैसी पाकिस्तान को 3.5 साल पहले दी गई थी। और ये पहली बार हो रहा है कि इंडिया की तरफ से एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिप्लाई दिया जा रहा है। बिल्कुल सेम सिचुएशन है, फर्क सिर्फ जर्नैली गैरत का है और कोई फर्क नहीं है। हमारे बेगैरत जर्नैल हैं, वहां गैरतमंद बैठे हुए हैं, ये फर्क है। वो हार नहीं मानते, वो पीछे नहीं हटते, वो अपना मुतालबा पूरा करवाना जानते हैं। तो दुश्मन में भी कुछ अच्छाई हो तो उसकी तारीफ कर देनी चाहिए और हमें उनसे सबक सीखना चाहिए। इससे ऑब्वियस क्या होता है? इससे ऑब्वियस ये होता है कि डोनाल्ड ट्रंप की तवक्को के खिलाफ इंडिया एंड नरेंद्र मोदी की हुकूमत इज नॉट गोइंग टू सरेंडर। इसका मतलब है कि अब ये जो वॉर या ये जो जंग है ये एक नए लेवल पर आ चुकी है। ट्रंप कह रहा है कि न सिर्फ इंडिया रूस से तेल खरीद रहा है बल्कि उस तेल का बड़ा हिस्सा ओपन मार्केट में बेचता चला जा रहा है, जिससे अब इस पे जो भारत का जवाब है वो पड़ने वाला है। कमाल जवाब दिया है मोदी सरकार ने। ट्रंप ने रैंट किया, इसका जवाब देखें। आप सोचेंगे काश पाकिस्तानी जर्नैल ऐसे होते, काश वो ऐसे तगड़े होते। एक आजाद मुल्क ऐसे करता है कि जिससे चाहता है ताल्लुकात बनाता है। एक आजाद मुल्क ऐसा करता है कि वो अपनी आवाम के मफाद के मुताबिक फैसला करता है, लेकिन पाकिस्तान ऐसा नहीं कर रहा। वक्ती तौर पे हो सकता है वो थोड़ा नुकसान उठाएं, एज अ नेशन उनकी साइकी ऊपर जाएगी, एज अ नेशन वो तरक्की करेंगे। हमारे फैसले IMF करता है, हमारे फैसले अमेरिका करता है, हमारे बड़े बड़े फैसले पाकिस्तान से बाहर होते हैं। हुक्मरानों की सारी तवज्जो इस बात पे होती है कि बैरूनी खुशनुदी कैसे हासिल की जाए। और हमारे पता है क्या सोच रहे हैं, मैं आपको बता देता हूं। हमारे जो FA पास डफर दिमाग है ना, वो पता है क्या सोच रहे हैं, जबरदस्त हो गया है, भारत ने एब्सोल्युटली नॉट बोल दिया है, अब हमारे और नखरे अमेरिका उठाएगा। नमस्कार दोस्तों, पिछले 1 सालों में भारत के सामने कई सारे चैलेंजेस आए, लेकिन एक बात जो हमें माननी पड़ेगी कि हम किसी भी देश के सामने नहीं झुके। और आज तो भारत ने पूरी दुनिया को दिखा दिया है कि सामने चाहे दुनिया का सबसे बड़ा सुपर पावर ही क्यों ना हो, भारत झुकेगा नहीं। US प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने कल फिर एक बार भारत को ओपनली टारगेट किया अपने सोशल मीडिया ट्रुथ X पर, लेकिन इस बार भी भारत ने ट्रंप के ट्वीट को तुरंत जवाब दिया, और जवाब भी ऐसा कि हमारा दुश्मन देश पाकिस्तान भी मोदी जी की तारीफ करता नहीं थक रहा। भारत ने ट्रंप को जवाब देते हुए कहा कि भारत से ज़्यादा एनर्जी तो यूरोप कंट्रीज खरीद रहे हैं रशिया से, लेकिन ट्रंप ये सब जानकर भी भारत को टारगेट कर रहा है। भारत ने आगे ये भी कहा कि हम रशिया से ऑयल खरीदेंगे नो मैटर व्हाट, और कोई भी तीसरा देश भारत के लेक्चर नहीं दे सकता। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। लेटेस्ट रैंट में भारत को आड़े हाथों लिया, यहां से आगाज हुआ है दोबारा। भारत ने क्या किया है वो मैं आपको आगे बताता हूं। इंडिया is not only buying massive amounts of Russian oil, they are then, for much of the oil purchased, selling it on the open market for big profits. They don't care how many people in Ukraine are being killed by the Russian war machine. Because of this, I will be substantially raising the tariff paid by India to the USA. Thank you for your attention to this matter. ट्रंप कह रहा है कि न सिर्फ इंडिया रूस से तेल खरीद रहा है बल्कि उस तेल का बड़ा हिस्सा ओपन मार्केट में बेचता चला जा रहा है, जिससे रूस को फायदा हो रहा है। और रूस फायदा उठा के यूक्रेन के खिलाफ जंग जारी रखे हुए है। तो अब बदले में हम भारत के ऊपर बहुत बड़े टैरिफ लगाने जा रहे हैं। ये ट्रंप ने रैंट किया, इसका जवाब देखें। आप सोचेंगे काश पाकिस्तानी जर्नैल ऐसे होते, काश वो ऐसे तगड़े होते, काश वो अपनी हुकूमत के पीछे खड़े होते। जब इमरान खान डट गया था और कह रहा था कि हम कोई गुलाम है जो आपके हैं, हम कर लें, काश हमारे जर्नैलों में ऐसी गैरत होती। हम तो अल्लाह के मानने वाले हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पे बिलीव करने वाले हैं। हम में तो गैरत होनी चाहिए थी, उनमें तो ना भी होती तो चलता, हम में तो होनी चाहिए थी। अब आपको जवाब उनका बताता हूं। ये स्टेटमेंट आई है और मैं आपको इसका उर्दू तर्जमा पढ़ के बताता हूं। एक बार आप कहेंगे कि काश बाजवा ने भी ऐसी बात की होती उस टाइम अमेरिका से, काश वो रजीम चेंज ऑपरेशन से इनकार कर देता। स्टेटमेंट का आगाज होता है कि यूक्रेन तनाज़े के आगाज के बाद रूस से तेल दरामद करने पर भारत को अमेरिका और यूरोपीय यूनियन की जानिब से तनकीद का निशाना बनाया गया है। आगे भारत कहता है, इसी स्टेटमेंट में लिखा हुआ, मैं उर्दू तर्जमा सिर्फ पढ़ रहा हूं। यूरोप और रूस के दरमियान तिजारत सिर्फ तवानाई तक महदूद नहीं बल्कि इसमें खाद, मादनियात, केमिकल्स, लोहा, स्टील, मशीनरी, ट्रांसपोर्ट के आलात भी शामिल हैं।
مزید ذرا سنیں. جہاں تک امریکہ کا تعلق ہے وہ آج بھی روس سے اپنے جوہری شعبے کے لیے یورینیم، اپنی الیکٹرک گاڑیوں کے لیے صنعت کے لیے پلاڈیم، کھادیں اور کیمیکلز درآمد کر رہا ہے. اس پس منظر میں بھارت کو نشانہ بنانا غیر منصفانہ اور غیر منطقی ہے. ہر بڑی معیشت کی طرح، غور سے سنیے گا، ہر بڑی معیشت کی طرح بھارت بھی اپنے قومی مفادات اور اقتصادی سلامتی کے تحفظ کے لیے تمام ضروری اقدامات کرے گا. ایبسلوٹلی ناٹ بول دیا ہے بھارت نے امریکہ کو. جب عمران خان نے ایبسلوٹلی ناٹ بولا تھا نا میرے پاکستانیوں، تو باجوہ نے رجیم چینج آپریشن کر دیا تھا پاکستان میں. غداری اپون غداری ہوئی تھی پاکستان میں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ان جرنیلوں کی بزدلی کی وجہ سے. صرف غداری نہیں، دیکھیں غدار بزدل ہوتا ہے ورنہ وہ غداری نہ کرے. کوئی بھی بندہ جو بہادر ہوتا ہے نا وہ کبھی بھی غداری نہیں کرتا. ہمارے جرنیل بزدل ہو جاتے ہیں. ہمارا فیصلہ غلط تھا، ہم نے وقتی طور پہ خود کو بچایا اور لانگ ٹرم اپنا نقصان کر لیا. بھارت کا وقتی طور پہ ہو سکتا ہے نقصان ہو، مجھے ابھی نہیں پتا کہ ہوگا یا نہیں. بھارت اپنے انٹرسٹ کو بہتر سمجھ سکتا ہے، وقتی طور پہ ہو سکتا ہے وہ تھوڑا نقصان اٹھائیں. ایز اے نیشن ان کی سائیکی اوپر جائے گی، ایز اے نیشن وہ ترقی کریں گے، ایز اے نیشن وہ اجتماعی طور پہ اوپر جائیں گے اور بہت جلد وہ دنیا کی ٹاپ 3 معیشتوں میں آ جائیں گے. یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں، میں رہوں نہ رہوں یہ آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا. امریکہ، چین اور بھارت ہوں گے دنیا کی ٹاپ 3 معیشتیں. اور جب اتنی بڑی معیشتیں ہو جائیں اور امریکہ انڈیا کو اگنور کرنے کا رسک لے ہی نہیں سکتا. امیجن امریکہ انڈیا کو ناراض کر دے، انڈیا برسک میں اور ایڈ ہو جائے، انڈیا چین کے ساتھ اپنی ساری دشمنی ختم کر کے چین سے گٹھ جوڑ کر لے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر بھارت کسی دن یہ فیصلہ کرتا ہے کہ وہ چین کے ساتھ اپنے پکے تعلقات رکھے گا اور امریکہ کو پیچھے چھوڑ دے گا، چین اور روس کو وہ اپنا ساتھی بنا لیتا ہے، چین کو پاکستان کی ضرورت بھی نہیں رہے گی. اور بھارت یہ اسٹریٹجک تھنکنگ ہو سکتا ہے کر رہا ہو ابھی. اور ہمارے پتہ ہے کیا سوچ رہے ہیں، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہمارے جو ایف اے پاس ڈفر دماغ ہے نا، وہ پتہ ہے کیا سوچ رہے ہیں، زبردست ہو گیا ہے، بھارت نے ایبسولوٹلی ناٹ بول دیا ہے، اب ہمارے اور نخرے امریکہ اٹھائے گا. اب عمران خان کو ہم آرام سے جیل میں رکھیں گے، ہمیں ادھر سے کوئی تنگی نہیں آنی، ہمیں ادھر سے کوئی حکم نہیں آئے گا. مالک کا حکم آ رہا تو ہم کیا کرتے. اب جب تک بھارت سے لڑائی چل رہی ہے ہماری نوکری بھی چلتی رہے گی، ہماری فیلڈ مارشلی بھی چلتی رہے گی، ہمارے اردلی بھی چلتے رہیں گے. اب یہ ہوگا، ان کا اتنا سا صرف دماغ ہے، اپنی ذات کے خول سے یہ نکل ہی نہیں سکتے. تو یہ حقیقت ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. کچھ تو محسوس ہوا ہوگا آپ کو میرے پاکستانیوں کہ جہاں غیرت ہوتی ہے نیشن کا کتنا مورال ہائی ہو جاتا ہے. آپ نے وقتی طور پہ دشمن کے آگے گھٹنے تو ٹیک دیے، آج سے 3.5 سال پہلے پوری نیشن کا مورال آپ نے ڈاؤن کر دیا.